सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहेंगे। मैं हूं आपके साथ सहरेश जुहेब। बहुत सी अहम डेवलपमेंट्स हो रही हैं, इस्तीफों का मामला है और आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का हम इजलास भी हो रहा है और इस इजलास में इस्तीफों के मामले पर गौर किया जाएगा कि हतमी फैसला करना क्या है, क्योंकि पीडीएम की जो दीगर जमातें वो तो इस्तीफे देने पर राजी हैं, बज़द हैं, लेकिन पीपल्स पार्टी कुछ इससे पीछे हटती दिखाई दे रही है। तो आज ही हतमी फैसला हो जाएगा कि आखिर करना क्या है। दूसरा हम ये भी देख रहे हैं कि लंदन में मौजूद साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ का राब्ता हुआ टेलीफोनिक JUI के सरबराह मौलाना फजल रहमान से, मरियम नवाज से और तमाम सूरत हाल पर मुशावरत की गई है और मरियम नवाज को अहम हिदायत भी दी गई हैं। वो जो हिदायत मिली है उन्होंने ब्रीफिंग दी है, इजलास बुलाया है नून लीग के रहनुमाओं का और वहाँ पर भी तमाम तर सूरत हाल का जायज़ा लिया गया है। और इसके साथ साथ अभी आपने मुलाहिज़ा किया मौलाना शेरानी साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उनकी जानिब से JUI पाकिस्तान अलग करने का ऐलान कर दिया गया है JUI से और उन्होंने कहा है कि हम पार्टी के रुकन थे और हम रहेंगे। और मौलाना ने अपना अलग से ग्रुप बना लिया था और उनके साथ अलबत्ता अब ये लोग नहीं हैं। तो ये सारी सूरत हाल है जिस पर आज हम बात करने जा रहे हैं और इस वक्त हमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मुसर्रत चीमा साहिबा भी जो हैं और हमारे नुमाइंदे इरशाद संजरानी भी हमारे साथ ही मौजूद हैं। सबसे पहले मैं चाहूंगी पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का क्या अहवाल है इजलास का, जान लेते हैं इरशाद संजरानी से। इरशाद बताइएगा क्या सूरत हाल है? बिल्कुल सहरिश, 3 घंटे अब हो चुके हैं कि पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का अहम इजलास चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की सदारत में जारी है। आसिफ जरदारी भी इसमें शामिल है, फरजाद तालपुर और दीगर जो सीनियर जो अरकान CEC हैं वो शामिल है। पीपल्स पार्टी जो है इस्तीफे के हवाले से जो है वो बिल्कुल गोमगो का शिकार है और एक मरतबा फिर आसिफ जरदारी ने नवाज शरीफ को वतन वापस आने का मशवरा दिया है। उन्होंने कहा कि वो वापस आए, उसके बाद पीपल्स पार्टी जो है इस्तीफे पर बात कर सकती है। इसके अलावा पीपल्स पार्टी जरा के मुताबिक पीपल्स पार्टी ने जो है सेनेट और ज़िमनी इंतखाब लड़ने का फैसला, जो कानूनी टीम है उसने भी पीपल्स पार्टी को राय दी है, जिसमें एतजाज अहसन और फारूक नाइक और दीगर जो कानूनी माहिरीन, उन्होंने कहा है कि पीपल्स पार्टी की सिंध में हुकूमत है और वो अक्सरियत में है और यहाँ पर जो है सेनेट पे अक्सरियत से उनकी जो सेनेट की नशस्तें आ सकती हैं। इसके अलावा जो ज़िमनी इंतखाबात भी वो आराम से जीत जाएंगे सिंध में भी। तो पीपल्स पार्टी बेहतर है कि अंदर पार्लियामान में रहकर जो है हुकूमत पर जो दबाव डाले। तो दीगर जमातों के हवाले से भी उन्होंने कहा कि वो जो पार्लियामान में रहकर हुकूमत पर दबाव डालें, क्योंकि मुशावरती टीम जो है कानूनी टीम, उन्होंने कहा कि इमरान खान की हुकूमत को कोई फर्क नहीं पड़ेगा अगर हम इस्तीफे की जरदारी और दीगर ने भी यही फैसला किया है कि जो सेनेट में रहकर सेनेट के इंतखाबात भी लड़ने, ज़मीनी इंतखाबात भी लड़ने। पीपल्स पार्टी ने अब तमाम फैसला जो है नवाज शरीफ की वतन वापसी आने से मशरूत कर दिया है। अब देखते हैं वज़ीर आज़म साबिक वज़ीर आज़म वापस। बहुत दिलचस्प सूरत हाल है। और तो आसिफ अली जरदारी ने इस मौके पर कहा है कि नवाज शरीफ को फिर वतन वापस आना पड़ेगा। इसी पर बात करते हैं अपने नुमाइंदे इरशाद संजरानी से। इरशाद आगाह कीजिएगा। देखिए, बिल्कुल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की CEC का इजलास जो है तकरीबन 3.25 घंटे हो गए हैं, उसको जारी है। एक बड़ी खबर ये सामने आई कि पीपल्स पार्टी के को चेयरमैन आसिफ जरदारी ने फिर मियां नवाज शरीफ को वतन वापस आने का मशवरा दे दिया है। पीपल्स पार्टी ने अब इस्तीफे का जो ऑप्शन है वो मियां नवाज शरीफ की वतन वापसी से मशरूत कर दिया है। इसके अलावा जो इजलास हुआ है इसमें जो अंदरूनी कहानी है मुल्क में जो CEC के जो अरकान ने जो मौलाना फजल रहमान की बेनजीर भुट्टो की बरसी पर जो गैर मौजूदगी पर दुख का इजहार किया है और जो कानूनी टीम है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, जिसमें एतजाज अहसन और जो लतीफ खोसा और फारूक जो पीपल्स पार्टी जो है इमरान खान की हुकूमत के खिलाफ अगर इस्तीफे देते हैं तो इमरान खान की हुकूमत को कोई मुश्किल नहीं होगी। और इसके अलावा उन्होंने कहा कि इमरान खान की हुकूमत को कुछ होगा नहीं, इसलिए बेहतर है कि अब पार्लियामान में रहकर पीपल्स पार्टी हुकूमत को टफ टाइम दे। तो पीपल्स पार्टी के मुख्तलिफ जो कानूनी टीम ने तो इस्तीफों के हवाले से बिल्कुल मुखालफत कर दी है। इसके अलावा आसिफ जरदारी ने अब मशरूत कर दिया कि नवाज शरीफ वतन वापस आए, बहुत इस सवाल से सोचा जा सकता है। और तो ये तमाम मामला थे और 3 घंटे पीपल्स पार्टी किसी भी किस्म की लचक का मुजाहरा करने को तैयार नहीं है, क्योंकि बड़े मियां साहब की वापसी तो फिलहाल मुमकिन बिल्कुल दिखाई नहीं देती, क्योंकि ना तो कोई इस तरह की बात है, ना कोई इंदिया दिया गया है, ना कोई इम्कान जाहिर किया गया, उनके इलाज उनका अभी मुकम्मल ही नहीं हुआ जो बताया जाता है। तो फिर ये तो मामला खटाई में पड़ गया, ये तो इत्तेहाद टूट भी सकता है।
دیکھیں بالکل اس حوالے سے ہم نے بول نیوز 2 ہفتے قبل بھی یہ خبر بریک کی تھی کہ آصف زرداری کا جو باقاعدہ مشاورت ہوئی تھی نواز شریف صاحب سے فون پہ بھی ٹیلی فونک رابطہ ہوا تھا. آج سی سی میں جو آصف زرداری نے کہہ دیا ہے کہ نواز شریف وطن واپس آئے, اس کے بعد ہم سوچیں گے. اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ دیگر جو آپشن ہے پارلیمان میں رہ کر, اس کے علاوہ جیل بھرو تحریک جس میں انہوں نے باقاعدہ ابھی لاڑکانہ کے جلسے میں بھی اپنی جو ان کی تقریر تھی اس میں بھی انہوں نے کہا کہ دیگر آپشن پر غور کریں, ہم سے کچھ سیکھیں. تو مولانا فضل الرحمان بزد تھے, لیکن آصف زرداری اور بلال بھٹو زرداری کی صدارت میں اس میں اب تک کی جو اندرونی کہانی سامنے ہے, پیپلز پارٹی اب ڈٹ گئی ہے کہ وہ نواز شریف وطن واپس آئے. ٹھیک ہے ارشاد, آپ ہمارے ساتھ مزید بھی بات کرتی ہوں. ایڈیٹر ان چیف نذیر لغاری صاحب ہمیں جوائن کر چکے ہیں. نذیر لغاری صاحب, یہ تو معاملہ بڑا ڈیڈ لاک کی طرف چلا گیا ہے کہ زرداری صاحب نے تو شرط رکھ دی ہے کہ نواز شریف صاحب کو واپس آنا پڑے گا, پھر استعفے دے دیں گے, یہ نہیں کہا, استعفوں پر سوچیں گے کہا ہے. نہیں, ظاہر ہے کہ اس وقت جو صورتحال ہے اور اس وقت پاکستان میں جو ٹیمپو ہے موومنٹ کا, وہ اس بات کا تقاضا کرتا ہے کہ میاں نواز شریف وطن واپس آئیں. یہ صحیح ہے کہ ان کو واپسی کے بعد بہرحال حکومت جیل میں ڈال دے گی, اور اس میں جیل میں ڈالنے سے بھی ایک مومنٹم بنے گا اور ایک پورا ابھار ہوگا جو میرے خیال میں پنجاب میں اور سینٹرل پنجاب میں ایک بہت بڑا ابھار اٹھے گا اگر نواز شریف کو دوبارہ جیل میں ڈالا جاتا ہے. تو یقیناً ایسا ہے کہ وہ کیے جائیں گے, لیکن ان کے آنے کے بعد سیاست کا مومنٹم بڑھے گا, اور یہی شاید زرداری صاحب کہہ رہے ہیں. لیکن استعفوں کا آپشن تب بھی آخری آپشن رہے گا, کیونکہ اگر کسی ٹیمپو کے بغیر کسی سیاست کے اندر کوئی جو بڑی ہلچل ہے اس کے بغیر اگر جاتے ہیں استعفوں کی طرف, تو وہ تو اسی طرح کے استعفے ہوں گے جس طرح سے پی ٹی آئی نے دیے تھے 2014 میں استعفا دیے تھے, اور پھر وہ واپس بھی آ گئے تھے, آ کر ایوان میں بیٹھے تھے. اس وقت اپنا بہت مضبوط ہے, اور اگر وہ استعفے اس وقت دے جب پاکستان میں صورتحال ایسی ہو چکی ہے کہ حکومت کا ٹک کر رہنا اور حکومت کا چلنا دوبر ہو جائے, تو پھر استعفے دینے کی جو بات ہوگی وہ بہت مؤثر ہوگی. تو لغاری صاحب, یعنی کہ ابھی صورتحال پہ کچھ اس طرح سے ہے کہ یہ معاملہ ہمیں تو کچھ اس طرح نظر آ رہا ہے کہ پی ڈی ایم ورسز پیپلز پارٹی ورسز ناراض جے یو آئی اے کے جو رہنما ہیں, پھر ورسز شہباز شریف صاحب جن کی ایک مفاہمت کی پالیسی ہے. میرے خیال میں اس طرح لینا ہو سکتا ہے کہ بعض تجزیہ کرنے والے ایسا بھی سوچتے ہوں, لیکن ایک تو یہ کہ شہباز شریف اس سے ہٹ کر نہیں ہے, اور مولانا فضل الرحمان پی ڈی ایم سے ہٹ کر کچھ نہیں ہے, اور پیپلز پارٹی پی ڈی ایم کا حصہ ہے. یہ خواہشات پہلے دن سے رہی ہیں کہ ایوان میں نہ جایا جائے. مولانا فضل الرحمان نے اعلان کر دیا تھا, اور شہباز شریف گئے تھے تو انہوں نے کہا تھا کہ نہیں, دوبارہ اجلاس بلایا جائے جس میں پیپلز پارٹی کو بلایا جائے, اور پھر پیپلز پارٹی نے ان کو قائل کیا تھا کہ ایوان میں جانا تھا اور ایوان میں جانا چاہیے, اسی لیے جو ہے وہ ایوان میں گئے. تو لیکن اب اچانک تو یہ نہیں ہو سکتا نا کہ وہ چھوڑ دیں ایوان کو اور جو ہے استعفے دے دیں, ایسی صورتحال نہیں ہے. لیکن وہ بالکل الگ ہوئے ہیں. بعض لوگ جو ہیں وہ جمعیت علماء اسلام سے الگ ہوئے ہیں. میرا خیال ہے کہ مولانا فضل الرحمان کو ٹھنڈے دل سے اس بات پر غور کرنا چاہیے کہ آخری آپشن اور انتہائی آپشن جو ہے وہ اس وقت لیا جائے جب نتائج سامنے ہوں, اور نتائج آنے کے امکانات نہیں آتے ہیں تو پھر استعفے بھی رائے گاہ جائیں گے, اور پارلیمنٹ سے باہر نکلنا بھی رائے گاہ جائے گا, اور اس کا کوئی نتیجہ بھی ظاہر نہیں ہوگا. صحیح, ٹھیک ہے. لغاری صاحب آپ ہمارے ساتھ رہے گا. اس وقت چیمہ صاحب نون لیگ سے بھی ہمیں جوائن کر چکے ہیں, ان کو بھی شامل گفتگو کرتے ہیں. تو نثار چیمہ صاحب, ابھی یہ جو ساری صورتحال بن گئی ہے اس میں تو آپ لوگوں کا جو اتحاد ہے, آپ ابھی بھی کہیں گے کہ بائنڈنگ فورس ہے, مضبوط ہے. دوسرے تو جو تجزیہ نگار ہیں یا پھر سیاست دان ہیں حکومت میں بیٹھے, وہ تو کمزور ہوتا دیکھ رہے ہیں آپ لوگوں کا اتحاد. دیکھیے, اس طرح کے سیاسی اتحاد جب بھی بنتے ہیں اس میں جب کئی جماعتیں شامل ہوتی ہیں تو ہر جماعت کا اپنا نقطہ نظر ہوتی ہے. جماعتوں کے اندر بھی ایک دیانتدارانہ اختلاف رائے ہو سکتا ہے, اور جماعتوں کے درمیان بھی ایک آنیسٹ ڈفرینس اوپینین ہو سکتا ہے. دیکھیں یہ ہے کہ لیکن بالآخر اتحاد میں شامل جماعتوں کی قیادت نے مل کر جو اجتماعی فیصلہ کرنا ہے
उसी की पाबंदी सब पे लाजिम है, उसी की पाबंदी करनी चाहिए और मेरा ख्याल है सब लोग करेंगे। पीडीएम की क़यादत सब जमातों के कायदीन मिलकर जो भी फैसला करेंगे उसकी मेरा ख्याल ये है कि तमाम जमातें पाबंदी करेंगी। लेकिन यहाँ पर तो आप समझ रहे हैं सिचुएशन, पीपल्स पार्टी ने तो मशरूत कर दिया है मियाँ साहब की वापसी से कि वो वापस आएंगे तो ही सोचा जाएगा इस्तीफों पर, उससे पहले नहीं। देखिए गुजारिश ये है कि जिस तरह मैंने गुजारिश की कि पीडीएम की इज्तिमाई क़यादत, इसमें शामिल जमातों के तमाम कायदीन मिलकर जो भी फैसला करेंगे उसकी पाबंदी सब पे लाजिम होगी। और असूल भी यही है, जमहूरी तरीका भी यही है। किसी पार्टी के पास भी ज़ाहिर है कोई वीटो का इख्तियार नहीं होता इस तरह के इत्तेहाद में, और इज्तिमाई फैसले जब भी होंगे कई बार यह है कि अपने नुक्ता नज़र से पीछे भी हटना पड़ता है एक इज्तिमाई मफाद के लिए, कौमी मफाद के लिए। और मेरा ख्याल ये है कि पीडीएम की क़यादत जो भी फैसला करेगी, मुस्लिम लीग नून हो या पीपल्स पार्टी हो या बाकी जमातें हों, मेरा अपना ख्याल ये है, राय ये है और होना भी यही चाहिए कि सब उसकी पाबंदी करेंगे। अच्छा ठीक है लगारी साहब, वैसे ख्वाहिश पर तो कोई पैरा नहीं है, जाहिर सी बात है ख्वाहिश तो इंसान किसी भी किस्म की कर सकता है, लेकिन ये डिमांड पीपल्स पार्टी की कि नवाज शरीफ आ जाएं, इन हालात में इसका साफ मतलब फिर हम ये समझें कि ना ही समझिए? नहीं, मसला ये है कि जरदारी साहब ये बात पहले भी कर चुके हैं और उन्होंने ये इसके लिए नहीं कहा है कि वो मुश्किलात में डालना चाहते हैं पीएमएलए को, ऐसी कोई बात नहीं। उनका ये वो है, मकसद ये है कि ये जो तहरीक है इसका मोमेंटम बढ़ेगा। नवाज शरीफ साहब के आने से वो पोजीशन नहीं है जो पिछले साल वो गए थे, या पिछले साल जब वो गए थे तो उस वक्त मोमेंटम नहीं था, उस वक्त अपोजिशन तारीख नहीं था, ये जलसे जुलूस नहीं हुए थे। अब जलसे जुलूस हो चुके हैं, अब एक कदम बल्कि 2 कदम आगे बढ़ चुके हैं और जमातों के अंदर इत्तेफाक राय मौजूद है। इस इत्तेफाक राय की मौजूदगी में अगर मियां नवाज शरीफ आते हैं तो उनकी पाकिस्तान में मौजूदगी ही एक बहुत बड़ा अमर समझी जाएगी। इसको इस नुक्ते नजर से नहीं ले जाना चाहिए कि वो नवाज शरीफ साहब के लिए या पीएमएलएन के लिए मुश्किलात पैदा कर रहे हैं। जरदारी साहब वो समझते हैं और उन्हें अंदाजा है कि वो खुद भी जेल में रहे हैं, ऐसा नहीं है कि उनके लिए जेल कोई नई बात है, और वो ये भी समझते हैं कि नवाज शरीफ भी जेल कोई ऐसा मसला नहीं होगी, उनकी सेहत का मसला। लेकिन लगारी साहब आप भी जानते हैं, पीपल्स पार्टी भी जानती है, बड़े मियाँ साहब की तारीख जो है वो आने की नहीं बल्कि क्राइसिस में हमेशा जाने की रही है, ये आपको भी पता ही है। जी हाँ, बिल्कुल ऐसा है कि वो गए हैं 2 बार, लेकिन इसका रास्ता देखें किसने दिया। क्या मियां नवाज शरीफ ऐसे फरार होकर भागे हैं? क्या जेल से निकलकर उन्होंने किसी चोर रास्ता अख्तियार किया है? पहले जब गए थे तो भी उसकी सारी जिम्मेदारी हुकूमत पर आयद होती है। हुकूमत जो उस वक्त थी परवेज मुशर्रफ ने बाकायदा उन्हें भिजवाया था, और इस बार भी कोर्ट भी हुकूमत भी सब ऑन द बोर्ड थे, एक ही पेज पर थे, उन्होंने भिजवा दिया था। अब नवाज शरीफ साहब का वापस आना अपनी सवाबदीद अपनी मंशा के मुताबिक है। लेकिन लगारी साहब इन्होंने जिस तरह वहां गए, वहां जाके इलाज करवाया, उसकी कोई डिटेल यहाँ पर नहीं आई, किस अस्पताल में इलाज हो रहा है, किस स्टेज पर है, कब तक मुकम्मल होगा, किसी को कुछ मालूम नहीं, बल्कि सिर्फ ये बातें हो रही हैं कि वो चहलकदमी करते दिखाई दे रहे हैं, सियासत में पूरा वो किरदार अदा कर रहे हैं। आज भी उन्होंने टेलीफोनिक रब्ता किया है मौलाना फजलुर रहमान से और मरियम नवाज से, कुछ हिदायत दी हैं। तो अब उनकी वापसी का मुमकिन होना, या तो कोई बात ऐसी करें नून लीग भी कि भाई हाँ जरदारी साहब की, आपको लगता है कि वो इस मशवरे को कंसिडर करेंगे और बड़े मियाँ साहब से बात करेंगे कि वापसी का सोचें आप? नहीं, मेरा ख्याल है कि वो जरूर इस बात पर गौर करेंगे, और ये कोई ऐसा ऑप्शन नहीं है। सियासतदानों के लिए सारे सियासी माहौल में सियासी अगर हलचल होती है तो उसके अंदर अपना एक किरदार होता है। मियां नवाज शरीफ चूंकि एक बड़ी पार्टी के लीडर हैं और उनका पाकिस्तान में एक बड़ा स्टेक है और उनकी सियासत के अंदर एक बड़ा हलका है उनका, और वो मुल्क के बड़े हलके में बहुत मोहतरम जाने जाते हैं। उनके आने से यकीनन सियासी अमल में एक बड़ी हलचल पैदा होगी। उनके आने से अगर जमहूरी अमल को और सियासी तहरीक उन्हें आना चाहिए। सही। अच्छा निसार साहब, थोड़ा सा आप मुझे बताइएगा कि आप लोगों की पार्टी में भी जाहिर सी बात है इजलास हुआ है, मरियम नवाज को जो हिदायत मिली हैं बड़े मियाँ साहब से, उन्होंने ब्रीफिंग भी दी है रहनुमाओं को, अरकान को, तो हिदायत किस किस्म की मिली हैं, कुछ हमसे शेयर करेंगे आप? कुछ आप तक खबर पहुंची है? क्या सोचा जा रहा है अब?
یہ گزارش کرنے کی اجازت دیں کہ آپ نے فرمایا ہے کہ میاں نواز شریف کی تاریخ جانے کی ہے، آنے کی نہیں ہے. میں آپ تصحیح کرتا چلوں آپ کے یاد دہانی کے لیے. آپ اس ڈیل کی بات تو نہیں کرنے لگے جو مشرف دور میں ہوئی تھی؟ نہیں، میری گزارش سن لیں کہ جب ایک کمزور مشکوک سے کیس میں ایک مشکوک کردار کے جج نے ان کو سزا دی تو وہ اپنی اہلیہ محترمہ کو بستر مرگ پہ چھوڑ کے اپنی بیٹی کا ہاتھ پکڑ کے واپس آگے سیدھا جیل جانے کے لیے. آپ کو یہ یاد نہیں ہے؟ پوری قوم کو یاد ہے. تو اس طرح تو زیادتی نہ کریں. دیکھیں بات یہ ہے کہ آج بھی جس طرح نہیں، میری گزارش سن لیں. دیکھیں جس طرح محترم لغاری سے فرما رہے تھے کہ کیا وہ کوئی فرار ہو کے گئے ہیں، کیا کسی بیک ڈور سے گئے ہیں، عدالت کی اجازت سے گئے ہیں، حکومت کی اجازت سے گئے ہیں. بات یہ ہے اب بھی یہ ہے کہ جب بھی ڈاکٹروں نے ان کے معالجین نے اجازت دی ان کو سفر کی، وہ فوراً واپس آ جائیں گے. وہ ایک لمحے کی تاخیر بھی نہیں کرنا چاہتے، فوری طور پر اپنے وطن واپس آنا چاہتے ہیں. اور مجھے یقین ہے انشاءاللہ جلدی ڈاکٹر ان کو اجازت دیں گے اور وہ ضرور آئیں گے اور آ کر انشاءاللہ ملک اور قوم کی قیادت کریں گے. اچھا، میں آپ کے آج کا جو یہ اجلاس تھا جس میں اہم ہدایات مریم نواز کو جو ملی ہیں، جنہوں نے شیئر بھی کی ہیں اپنے ساتھیوں کے ساتھ، کچھ آپ تک پہنچا ہے کہ کیا اتفاق رائے ہو رہا ہے یا کیا سوچا کیا جا رہا ہے؟ نہیں، یہ مجھ تک تو نہیں پہنچا، لیکن یہ دیکھیں یہ ساری کوئی ایسا کوئی رازداری والی بات نہیں ہے. سب کے سامنے ہے کہ اصل بات جو ہے ایجنڈا کیا ہے کہ یہ 2.5 سال میں اس حکومت نے، اس نالائق حکومت نے، جو اس ظالم حکومت نے جو عوام کے ساتھ کیا ہے، جو ظلم کیا ہے، جو یہ ہے کہ عوام اس کو ایک عذاب کی شکل میں اب دیکھ رہے ہیں. اس عذاب سے جتنی جلدی نجات حاصل ہو ملک اور قوم کے مفاد میں ہے اتنا یہ بہتر ہے. اور واقعی یہ ہے کہ قوم کے صبر کا پیمانہ اب لبریز ہو چکا ہے. یہ دیکھیں مہنگائی کی جو شکل ہے، بے روزگاری کی جو شکل ہے، اب عوام اس حکومت کو مزید مہلت دینے کے لیے تیار نہیں ہے. یہی ایجنڈا ہے. باقی یہ کہ حکمت عملی کے معاملے میں یہ مختلف جماعتوں میں چھوٹا موٹا اختلاف ہو سکتا ہے، کوئی ایسی بات نہیں ہے. لغاری صاحب مجھے یہ بتائیں، اب اس ساری سچویشن میں جو حکومتی رہنما ہیں پہلے بھی کہتے رہے ہیں کہ نہ تو استعفے آنے ہیں نہ استعفے آئیں گے، 1 ڈیٹ گزر چکی ہے، اگلی بھی گزر جائے گی. تو یہ سچویشن اب حکومت کے لیے اطمینان بخش ہے یا پھر آپ کے خیال میں پریشان کن ہی ہے ابھی بھی؟ حکومت تو بکھرائی ہوئی ہے نا. جو بھی چیزیں سامنے آ رہی ہیں، جس طرح سے ان کے یہ جو گزشتہ روز جناب وزیر اعظم کی سربراہی میں اجلاس ہوا اور اس کے بعد جو چیزیں سامنے آئی ہیں وہ تو بہت ہی افسوسناک ہیں. کیا یہ جو 2-2.5 درجن انہوں نے پنجاب میں اور مرکز میں اپنے ترجمان رکھے، وہ ترجمان جا کر پاکستان کی سیکورٹی فورسز کا دفاع کریں گے؟ ان کو ذمہ داری دی گئی، اسائنمنٹ دیا گیا اور کہا گیا کہ جائیں آپ پاک فوج کا دفاع کریں. آپ کے یہ 2.5 درجن لوگ جا کر پاک فوج کا دفاع کریں گے جو دنیا کا ایک بہترین سیکورٹی ادارہ ہے. سب جانتے ہیں کہ پاکستان کی فوج کی صلاحیت کار کیا ہے، وہ اتنی بڑی صلاحیت رکھنے والی فوج. یہ کیا بات ہوئی کہ اگر آپ پر مشکل وقت آئے آپ بھاگ کر فوج کے پیچھے جا کر کھڑے ہو جائیں اور کہیں کہ جی ہم پاک فوج کا دفاع کر رہے ہیں؟ یہ کون سا طریقہ ہے کہ آپ کی بداماریوں کے جو گناہ ہیں اور آپ نے جو مہنگائی کر رکھی ہے، آپ نے جو مافیا کے حوالے پاکستان کے سارے لوگوں کو ان کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا ہے، اور جب آپ کے پاس سوال اٹھے تو آپ بھاگ کر فوج کے پیچھے جا کر کھڑے ہو جائیں اور کہیں کہ جناب ہم پاک فوج کا راج کریے، آپ پاک فوج کا دفاع کریں گے. اور کون سی دشمنوں کی غنیموں کی فوج ہے یہ؟ پیپلز پارٹی، یہ جی او آئی، یہ مسلم لیگ نون، یہ پارٹیاں جو ہیں یہ پاکستان کی کوئی دشمن پارٹیاں ہیں، کوئی غنیموں کی پارٹیاں ہیں؟ کیا انڈیا کی پارٹیاں خدا کا خوف کریں؟ کیا یہ ان پارٹیاں، یہ جو پارٹیاں ان سے فوج کو بچانے کے لیے یہ ان کے ترجمان جا کر وہ تلواریں لے کر آ کر کھڑے ہو جائیں گے؟ کس طرح کی باتیں کرتے ہیں؟ ان کا اپنا نیریٹو ایسا نہیں ہے جس کو کچھ سننے کی بات کرے. اور انہوں نے ذمہ داری لگائی ہے کہ جائیں آپ پاک فوج کا دفاع کریں، یعنی پاک فوج کو ان کا دفاع کی ضرورت ہے. صحیح. چلے اس وقت پیپلز پارٹی سے تیمور تالپور صاحب ہمیں جوائن کر چکے تھے. مریم نواز نے اس سے پہلے گلہ کیا تھا کہ آپ لوگ انفرادی حیثیت میں اعلانات کرتے ہیں، اور پہلے بھی بی سی سی کے فیصلے میں ہی، سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کے فیصلے میں ہی کہا گیا تھا کہ استعفے نہیں دیے جائیں گے. آج پھر یہ اجلاس ہوا جس کے بعد یہ سامنے آ گیا واضح طور پر کہ زرداری صاحب نے شرط رکھ دی ہے کہ نواز شریف واپس آئیں گے تو استعفوں کے بارے میں سوچیں گے. تو مریم نواز بار بار کوشش کرتی ہیں کہ دکھایا جائے کہ ہمارا اتحاد بڑا مضبوط ہے اور ہم بالکل ایک پوائنٹ پر ہیں، لیکن آپ لوگ بار بار ان کے سارے میئرمنٹس کو اور ساری جو کوشش ہے اس کو ملیا میٹ کر دیتے ہیں. اب آپ لوگ پھر ایک پوائنٹ پر بضد ہیں کہ استعفے نہیں دیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں، پاکستان پیپلز پارٹی کی آج سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کی میٹنگ تھی
جس میں بہت ہی سینئر لوگ ہیں. میرے والد بھی اس میں شمار ہیں جو بھٹو صاحب کے ساتھ تھے, ان کے ساتھ ایم پی رہے, ان کی کیبنٹ میں ساتھ رہے. اس کے بعد ان سب لوگوں کی ایک سوچ ہے اور ان کی باتیں ہیں جو یہ انہوں نے بیان کی ہیں. فیصلہ حتمی وہی ہوگا جو پی ڈی ایم میں ہوگا, پر یہاں پر یہ میٹنگ اسی لیے کال کی گئی تھی تاکہ چیئرمین بلاول صاحب اپنے سی سی کے ممبر سے ان کا تجزیہ لیں, ان کا ذہن لیں. کوئی حتمی فیصلہ ایسا اناؤنس نہیں کیا گیا ہے, تو یہ سب چیزیں چیئرمین بلاول بھٹو صاحب ڈیسائیڈ کریں گے. اس میں اگر ان کی یہ ایڈوائز ہے کہ نواز شریف صاحب کو واپس آنا چاہیے یا ان کی ایڈوائز ہے کہ ہمیں ضمنی الیکشن لڑنے چاہیے, تو اس کا پی ڈی ایم کی کوئی کمزور نہیں کرے گا. ہم پی ڈی ایم میں جو ہمارا ایک موقف ہے کہ کسی بھی حال کسی بھی صورت عمران خان کو ہم نے ہٹانا ہے, اس میں سے کوئی بھی 1 انچ بھی آگے یا پیچھے نہیں رہا. اس بات میں جیتا ہے, پر ظاہری بات ہے ہم اپنی پارٹی کو ساتھ لے کے چلنا چاہتے ہیں, پارٹی کی ایڈوائز لینا چاہتے ہیں, اور پھر آگے جو بھی چیئرمین صاحب کا فیصلہ ہوگا اور جو پی ڈی ایم کا فیصلہ ہوگا اس پہ ہم سب انشاءاللہ. کیوں تیمور صاحب حکومتی رہنماؤں کو بار بار یہ کہنا پڑا ہے کہ عوام کو دھوکہ نہ دیں, عوام کو بلا وجہ بے وقوف نہ بنائیں, گمراہ نہ کریں, استعفے نہ آئے تھے نہ آئیں گے, اور آپ لوگ ایک نہیں ہیں, کیوں کہنا پڑ رہا ہے بار بار ان کو؟ دیکھیں, حکومت کی تو بات ہی نہ کریں. عمران خان سے زیادہ جھوٹا پرائم منسٹر کبھی اس ملک میں نہ دیکھا, اور اللہ نہ کرے پھر سے کبھی دیکھے, جس نے پی ایچ ڈی کی ہوئی صرف جھوٹ بولے. تو حکومت اور ان کے ترجمان کا تو آپ نے حال دیکھ لیا ہے, کس قسم کے ترجمان ہیں, کیا ان کے بیک گراؤنڈ ہیں. ایک بھی ترجمان آپ کا کوئی ایسا نہیں ہے جو اس پوسٹ کے انہوں نے ساتھ گل ان کے ہو گئے, ان کا کوئی سیاسی بیک گراؤنڈ ہے نہیں. سب ان کے فیوریٹس اٹھا کے لے کے آگے لے ہیں. جن کو زیادہ گالیاں دینی آتی ہے خان صاحب کے سب سے محبوب اسپوکس پرسن بن جاتے ہیں. صحیح, ٹھیک ہے. اچھا لغاری صاحب, مجھے یہ بتائے گا کہ جو قانونی ماہرین ہیں انہوں نے بھی یہ بتایا ہے کہ سینٹ الیکشن اگر ہم استعفے دے دیں تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا, حکومت کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا اگر ہم استعفے پہلے دے دیں اور سینٹ الیکشن بعد میں ہو. آپ کی نظر میں صورتحال کیا رہے گی؟ اگر تو یہ استعفوں پہ منا لیتی ہے پی ڈی ایم کی دیگر قیادت پیپلز پارٹی کو, تو پھر سینٹ الیکشن کے بعد کیا سچویشن ہوگی, یا پھر ہو ہی نہیں سکتے؟ ابھی میں یہی کہتا ہوں کہ اگر ٹیمپو بن جاتا ہے, اگر صورتحال وہاں جا کر پہنچتی ہے, اگر آپ سیاسی ہلچل اتنی بڑھا دیتے ہیں کہ پورے شہر میں نظام حکومت جو ہے وہ پیرالائزڈ ہو جائے, اگر شٹ ڈاؤن ہو جائے, اگر عام ہڑتالیں ہونے لگے, اگر لوگ گھروں سے باہر نکل آئے, اگر اسٹریٹ پاور شو کر دی جائے, اگر سڑکوں پر لوگ جو ہیں وہ نکلے ہوئے ہوں اور حکومت کو گھر بھیجنے کی بات کر رہے ہوں, تو اس وقت وہ ٹائم ہوگا جب آپ استعفے دیں گے. اگر آپ آج دے دیں استعفے تو وارے نیارے ہو جائیں گے. اگر پہلے کام دھاندلی سے ہو سکتا ہے تو کیا اب دھاندلی سے کام نہیں ہو سکتا ہے؟ اب جو ہے وہ مینجمنٹ نہیں ہو سکتی ہے, اب کیا وہ ریگنگ نہیں ہو سکتی ہے, اب کیا وہ اس طرح سے جو ہے وہ مینور نہیں کر سکتے ہیں؟ سینٹ کو بھی مینور کر لیں اور سب کچھ مینور کر لیں اور کہیں کہ جی ہم جیت گئے اور سینٹ کا ہاؤس ہمارا ہاؤس ہو گیا. تو اس وقت ہو سکتا ہے اگر مقابلہ ہوتا ہے. اس صورت میں اگر الیکشن کل ہوتے ہیں یا الیکشن اگلے مہینے ہوتے ہیں اور اگر آپ حکومت سے استعفے لینے کے لیے پوزیشن میں نہیں ہے, تو استعفے کا نتیجہ یہ ہوگا کہ وہ پوزیشن سنبھال دیں گے. اور اگر وہ اس پوزیشن میں ہوں کہ حکومت چلانا ان کے لیے مسئلہ بن جائے اور لوگ جو ہیں وہ سڑکوں پر ڈیمانڈ کر رہے ہوں کہ جناب آپ جائیں, اور حقیقت ایسی ہے کہ اگر پولیٹیکل پارٹیز اپنا تحرک شو کریں, اپنا پورا ان پٹ ڈالے, تو حکومت تو گھر بھیج سکے. لیکن اگر حکومت اس وقت گھر جانے کی پوزیشن میں نہیں ہے تو استعفے دینا تو سر ٹکرانا ہوا. استعفے کے لیے ایک وقت کا انتخاب ہوگا جو پارٹی لیڈرشپ کو کرنا چاہیے. گلیوں میں باتیں نہیں کرنی چاہیے, یہ بیٹھ کر علاقوں میں باتیں نہیں کرنی چاہیے, یہ بیٹھ کر اپنے اینکرز کے تھرو باتیں نہیں کرنی چاہیے, یہ اپنی مرضی کے لوگوں کے منہ میں نہیں ڈالنا چاہیے. نہ حکومت یہ کبھی حکومت منہ میں ڈال دیتی ہے یہ استعفا دے رہے. بھائی کب یہ بات کی ہے بلاول بھٹو زرداری نے, مریم نواز شریف نے, یا مولانا فضل الرحمان نے, یا کسی اور لیڈر نے کہ ہم فلاں تاریخ کو استعفے دے رہے ہیں؟ استعفے انہوں نے لے لیا کان سے, کوئی ایشو نہیں ہے. استعفے اپنی لیڈرشپ کے پاس ہوں گے اور جب وہ مناسب وقت سمجھیں گے تب استعفے دیں گے. ہم کیوں کہیں کہ جی وہ
कल इस्तीफे दे देंगे और परसों जो है ये बात तो हो ही नहीं रही ना कि कल इस्तीफे दे देंगे या परसों इस्तीफे दे देंगे। वो तो सभी ने बोला कि इस्तीफे तैयार पड़े हैं, जब क़यादत कहेगी हम दे देंगे। लेकिन क़यादत ये बोल रही है कि हम इस्तीफे तब देने का सोचेंगे जब बड़े मियां साहब वापस आएंगे। पॉइंट तो ये है ना। और वो ये बोल रहे हैं कि इस्तीफे हमारे पास तैयार पड़े हैं, बल्कि 2 अरकान के चले भी गए और मरीम नवाज ने बोला कि मेरे को खौफ नहीं है, उनके इस्तीफे कबूल करो। शरारत की गई, जिसने किसी ने भी आगे भिजवाए। मुझे खैर निसार शीमा साहब आपसे ये पूछना है, आपने ये बोला कि छोटी मोटी बातें इस तरह की होती रहती हैं, लेकिन ये छोटी मोटी बातें थोड़े की तरह पीडीएम के इत्तेहाद को लग रही हैं और इसका नुकसान जाहिर सी बात है जो तज्जियाकार हैं, हुकूमती रहनुमा हैं, वो ये बोल रहे हैं कि आप लोगों को होगा। पीपल्स पार्टी सारे फैसले अपने खुद से लेकर अलग हो रही है और आप लोग कह रहे हैं कि इत्तेहाद बरकरार है, छोटी मोटी बातें होती रहती हैं। देखिए, आपके सवाल का जवाब देने से पहले मुझे ये इजाज़त दें कि मैं ये गुजारिश करूं कि ये जो पाक फ़ौज की तर्जुमानी की बातें कर रहे हैं, असल बात यह है कि पाक फ़ौज हमारा मोहतरम और महबूब इदारा है, ये कौमी इदारा है। इसकी ऐसी पोजीशन नहीं है कि इसको अपने दिफा के लिए पीटीआई के जो बदनाम और झूठे तर्जुमान और वकील हैं उनकी ज़रूरत पड़ गई है। ऐसी बात नहीं है। हुकूमत जो है ऐसा नहीं है कि वो जो पाक फ़ौज का दिफा करना चाहती है। असल बात यह है कि वो अपने अवाम दुश्मन और काले करतूत छुपाने के लिए फ़ौज का नाम इस्तेमाल कर रही है और फ़ौज के पीछे छुपना चाहती है। बात यह है, जिस तरह मैंने पहले गुजारिश की, कि जब भी इस तरह के इत्तेहाद बनते हैं तो इज्तिमाई फ़ैसले जब होते हैं तो कई बार जो इनफरादी फ़ैसले सियासी जमातों को वापस लेने पड़ते हैं। कई बार अपना पॉइंट ऑफ व्यू जो है उसको बदलना पड़ता है इज्तिमाई मफाद के लिए। अब ये है कि फ़ैसला यही है, देखें, और असूल भी यही है कि पीडीएम की इज्तिमाई क़यादत जो भी फ़ैसला करेगी सब इनफरादी तौर पर यह है कि सारी सियासी जमातें उसकी पाबंदी करेगी और असूल भी यही है, होना भी यही चाहिए और मुझे उम्मीद है कि ऐसा ही होगा। सही। अच्छा तैमूर साहब, मुझे ये बताइएगा क्यों जो तज्जिया निगार है उनको ये कहने का मौका मिल रहा है कि पीडीएम के साथ पीपल्स पार्टी इसी तरह का सलूक कर रही है कि जिस तरह पीएमएलएन और पीपल्स पार्टी ने मौलाना के आज़ादी मार्च के साथ किया था और सिर्फ मोरल सपोर्ट तक जो बात है वो बिल्कुल ऑलमोस्ट पहुंच गई है। मुझे ये बात कहने में कोई मेरे ख्याल से दिक्कत नहीं होगी कि शायद पहले नून लीग को पीपल्स पार्टी पर या पीपल्स पार्टी को नून लीग पर एतमाद जरा कम होता था। अभी वक्त चेंज हो गया है। चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब की और मरियम नवाज साहिबा की एक बहुत ही अच्छी अंडरस्टैंडिंग और बॉन्डिंग है मेरे ख्याल से, और एतमाद की एक बहुत पुरअमन फिजा है। मैं नहीं देखता हूँ में से कोई भी जमात एक दूसरे को धोखा देगी या देने का इरादा रखती है। चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब बहुत ही सीरियस हैं इस इत्तेहाद को आगे लेके चलने के लिए, और मैं तो समझता हूँ कि हमारा आगे जाके कोई बहुत हैरान कुन बात नहीं होगी अगर पीपल्स पार्टी और नून लीग का एक इलेक्टोरल अलायंस भी बन जाए, जहां पर हम जो सीटें जिन्होंने हारी हैं नंबर 2 पे उस हिसाब से हम एक दूसरे को एडजस्ट भी करें। तो मैं नहीं देखता इस इत्तेहाद को टूटने, इस इत्तेहाद को बहुत आगे जाते हुए देख रहा हूँ। सही। अच्छा लगारी साहब, अब जो पीडीएम का इत्तेहाद है उसके सरबराह हैं जनाब मौलाना फजल रहमान साहब, आज उनकी पार्टी के रहनुमाओं ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी है जो बागी थे या जिनको पार्टी से निकाल दिया गया था। अब मौलाना साहब की तो सूरत हाल इस तरह की है कि वो या तो पीडीएम को चला लें, लीड कर लें, या फिर अपनी पार्टी को बचा लें। उन्होंने तो उनसे अलग अपनी पार्टी बना ली है JUI पाकिस्तान के नाम से, और उन्होंने बोला है कि हमारी रुकनियत थी और रहेगी। तो मुश्किलात ने चारों तरफ से घेरा हुआ मौलाना साहब को इस वक्त। अच्छा, ये ऐसा पहली बार नहीं हुआ है, मुझे याद है अच्छी तरह से, गालिबन आपकी शायद पैदाइश नहीं हुई होगी, जब 70s में मौलाना गुलाम गौस हजारवी ने इलेक्शन के बाद अपनी राहें जुदा कर ली थी और वो मौलाना मुफ्ती महमूद से अलग हो गए थे, और उसके बाद भी कई बड़ी शख्सियात जो हैं वो पार्टी को छोड़ जाती रही हैं और होते रहे हैं। बहुत बड़ी कदावर शख्सियत थी बरसगीर में। मकतबा देवबंद के लोग मौलाना अब्दुल्ला दरखास्ती का बहुत एहतराम करते थे, वो पार्टी से अलग हो गए थे। उनके बेटे फिदाउर रहमान पार्टी से अलग होते हैं। मौलाना समीउल्लाह अलग हो गए थे मौलाना फजल रहमान के मुकाबले में, लेकिन पार्टी वही रही थी जो मुफ्ती महमूद की पार्टी थी और जो मौलाना फजल रहमान की। ये कोई इसमें कोई शक नहीं है कि मौलाना शिरानी के जाने से, हाफिज हुसैन अहमद के जाने से और मौलाना नकीब गुल के जाने से एक फर्क पड़ा है, एक बड़ा फर्क पड़ा है। ये बात मौलाना फजल रहमान को भी यकीनन समझ आती होगी, और उस सूरत-ए-हाल का उन्हें जायजा लेना होगा कि वो उनकी पार्टी के अंदर ये सूरत-ए-हाल क्यों पैदा हुई है, और यकीनन वो ये समझते होंगे कि ये सूरत-ए-हाल इस्टेब्लिशमेंट ने पैदा की है, खान ने पैदा की है और उनकी पार्टी के अंदर टूट फूट की गई है। लेकिन असल बात यह है कि इन
मोहतरम और काबिल एहतराम शख्सियात के अलग होने से JUI पर क्या फर्क पड़ता है? अब भी जमीयत उलमा इस्लाम के जो मौलाना फजल रहमान के दोस्त हैं वो इन बुजुर्गों के खिलाफ कोई बात नहीं करते हैं और वो एक दूसरे के खिलाफ जुबान में एहतराम का रखेंगे। लेकिन मेरा ख्याल ये है कि मौलाना फजल रहमान की पार्टी मेन पार्टी रहेगी। बाकी जो है वो इस तरह से मौलाना कौसर नियाज़ी ने बनाई एक और पीपल्स पार्टी बनाई थी गुलाम मुस्तफा जतोई ने, एक पार्टी बनाई थी गुलाम मुस्तफा खर ने, और एक पार्टी पेट्रियाट्स ने बनाई थी, एक पार्टी इस तरह से पीपल्स पार्टी के भी 3 4 5। चले यानी कि आप इसको इतना सीरियस नहीं ले रहे और आपके मुताबिक माजी में भी ऐसा होता रहा है तो कोई बड़ी बात या नई बात नहीं है, मेन पार्टी मौलाना साहब की ही रहेगी। ठीक है, आपका पॉइंट आ गया। अच्छा, मैं यहाँ पर आपसे तैमूर साहब पूछना चाहूंगी कि क्या आपने खुद ही बोला है कि हम लोगों ने बाकायदा ऐलान नहीं किया, इस तरह के फैसले होते हैं और बातचीत हुई है, ठीक है, तो क्या आप लोगों की जमात किस हद तक कायल कर पाएगी PDM की दीगर जमातों को? आप लोग कितने पुरुमीद हैं कि वो लोग आपकी बात पर कायल हो जाएंगे और इस्तीफे वापस रख लेंगे और नहीं भिजवाए जाएंगे? नहीं, अभी तक मैं नहीं, बिल्कुल भी नहीं कह सकता। मैं कोई इतना सीनियर तजिया के निगार नहीं हूँ, ना इतना सीनियर सियासतदान हूँ कि मैं ये बता सकूँ, पर मैं आपको ये यकीन दहानी करा सकता हूँ कि जो भी हमारी CEC का फैसला होगा वो अपनी जगह पे जो चेयरमैन साहब कहेंगे उसी तरह से होगा। जाहिर बात है नून लीग अपने फैसले करेगी, पर जब हम एक प्लेटफॉर्म पे आएंगे PDM के, तब या हम उनकी बात मानेंगे या वो हमारी बात मानेंगे, पर जो भी वहाँ पे फैसला होगा उस पर इंशाअल्लाह ताला सारी जमातें अमल दरामद करेंगी और इस कोविड-18 से हमारी जान अल्लाह ताला। सही, चले बहुत शुक्रिया आपका तैमूर तालपुर साहब, आप हमारे साथ मौजूद रहे। लगारी साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, एक ब्रेक मुझे लेना है, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, आप हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाजरीन। जो करंट सिचुएशन है पॉलिटिकल, उस पर बात हो रही है। हमारे मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं इस वक्त। निसार चीमा साहब नून लीग से हमारे साथ मौजूद हैं और दीगर मेहमानों को भी शामिल गुफ्तगू करेंगे। निसार साहब, अब देखिए, मकसद PDM का तभी पूरा होगा, आसिफ अली ज़रदारी साहब कह चुके हैं कि जब तक बड़े मियाँ साहब वापस नहीं आएंगे, तो अब आप लोगों को किसी न किसी तरह की यकीन दहानी करानी पड़ेगी, कुछ ना कुछ तो जवाब देना पड़ेगा बड़े मियाँ साहब की वापसी के हवाले से कि वो कब आएंगे और उनकी वापसी कब तक उसकी उम्मीद रखी जाए, क्योंकि उन्होंने शर्त अगर ये रख दी है और वो वाज़िद है और वो कल की स्पीच में कह भी चुके हैं कि हमें ना डिक्टेट करें, हमसे सीखें किस तरह इनको जमहूरी तरीके से बाहर निकालना है। देखिए, गुजारिश ये है कि मैं पहले भी ये कह चुका हूँ कि मियाँ नवाज शरीफ साहब तो मुल्क से बाहर जाना भी नहीं चाहते थे। ये तो ज़ाहिर है कि उनके जो मुआलिजीन थे, यहाँ पे एक सरकारी मेडिकल बोर्ड था और उसकी एक इज्तिमाई रिकमेंडेशन थी, एक उनकी रिकमेंडेशन इस तरह की थी, यूनानिमस रिकमेंडेशन थी, जिसमें कोई इख्तलाफ नहीं था। 11-12 डॉक्टर थे और बड़े काबिल डॉक्टर थे, सारे सरकारी मुलाजिम थे। सरकारी मेडिकल बोर्ड की ये जो रिकमेंडेशन थी उसके ऊपर वो बाहर गए, हाई कोर्ट की इजाज़त से गए, हुकूमत की इजाज़त से गए, और साथ ये है कि ज़मानत दी मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने, और उसमें लिखा गया कि जब वापसी के लिए जब उनके मुआलिजीन उनको इजाज़त देंगे, सफ़र की इजाज़त देंगे, वापसी की इजाज़त देंगे, तो वो वापस आ जाएंगे। अब भी ये है कि वो बिला तख़ीर वापस आना चाहते हैं। जिस वक्त भी उनके वहाँ पे जो मुआलिजीन हैं उन्होंने इजाज़त दी, उनको सफ़र की, वापसी की, वो वापस आ जाएंगे जी। लेकिन तो वही बात है ना चीमा साहब कि अब यहाँ तो वो आपको कायल कर लेंगे, यहाँ आप उनको कायल कर लेंगे, कुछ एक तरफ तो मामला जाएगा ना। जाहिर सी बात है, अगर आप लोगों ने इस्तीफे देने हैं या उनको भी देने पड़ेंगे तो फिर आपको उनके मौके पर या तो कायल होना पड़ेगा या उनको आपके होना पड़ेगा। सिचुएशन बड़ी इस वक्त अजीब सी हो गई है और इसी पर हुकूमती रहनुमा ये बोल रहे हैं कि आप लोगों का इत्तेहाद कमजोर है और ये टूट जाएगा। देखें, ये हुकूमत की ख्वाहिश हो सकती है, उनकी तो पुरानी ख्वाहिश है, उनकी कोशिशें भी हैं, उनकी साजिशें भी हैं कि किसी तरह से इस इत्तेहाद में दरार डाली जाए, किसी तरह से कोई इख्तलाफ और निफाक पैदा किया जाए। लेकिन मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि उनकी कोशिशें कामयाब नहीं होगी। हमारा ये इत्तेहाद कामयाब होगा, ये कायम रहेगा, दिन ब दिन मजबूत होगा इंशाअल्लाह। ऐसी लग रही है कि बड़े मियाँ साहब के जो बयान का बोझ है वो काफी भारी है। मरियम खुद भी कह चुकी है और शायद ये उसी का नतीजा है कि सूरत हाल अभी अजीब और जूं की तूं है। नहीं, देखें, बात यह है कि इस्तीफों का जो मामला है,
استعفوں کے بارے میں PDM کی قیادت نے فیصلہ کیا کہ 31 دسمبر تک تمام پارلیمنٹیرین جو ہیں، تمام ارکان اسمبلی جو ہیں، صوبائی اسمبلی اور قومی اسمبلی کے ارکان جو ہیں، وہ اپنی قیادت کے پاس استعفے جمع کروا دیں۔ اس کے بعد PDM کی قیادت فیصلہ کرے گی مل کر کہ جی استعفے جو ہیں وہ متعلقہ اسپیکرز کے پاس کب جمع کروانے ہیں۔ اس میں کوئی بھام نہیں ہے، کوئی اختلاف نہیں ہے، اور یہ ہے کہ جب بھی PDM کی قیادت اجتماعی طور پر فیصلہ ہوگا، لیکن ابھی جو معاملہ ہے جس پر شروع سے کچھ تھوڑا سا اختلاف دکھائی دیا، آپ کو نہیں لگتا کہ بڑے میاں صاحب کریز سے کچھ تھوڑا باہر نکل کر کھیلے ہیں اور ابھی یہ ساری صورتحال ہے؟ نہیں، دیکھیں یہ کریز سے باہر نکل کے تو کھیلنا پڑے گا اس عذاب سے نجات دلانے کے لیے۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ تو جس طرح میں نے اتحادیوں کا بھی سپورٹ کرنا ضروری ہے نا، ان کا بھی تو بالکل ویسے ساتھ کھڑا ہونا ضروری ہے نا، جو نظر نہیں آ رہا۔ دیکھیں اس وقت میں آپ کو بتاؤں کہ اس عذاب سے نجات دلانے کے لیے PDM بھی مکمل طور پہ متحد ہے، یکسو ہے، اور پوری قوم بھی یکسو ہے، اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ اس معاملے میں کوئی اختلاف نہیں ہوگا۔ اس عذاب سے جتنی جلدی نجات حاصل ہو اتنی قوم کے لیے بہتر ہے، اور یہ انشاءاللہ یہ فریضہ جو ہے PDM کی قیادت میں ضرور انشاءاللہ یہ قوم سر انجام دے گی۔ چلیں دیکھتے ہیں، کیونکہ آپ لوگ تو بزیدہ یہ بول رہے ہیں کہ PDM کا اتحاد برقرار ہے اور بالکل ہماری بائنڈنگ فورس اسی طرح مضبوط ہے جیسے شروع دن سے تھی، لیکن بظاہر دیکھا جائے تو یہی لگ رہا ہے، لیکن جو فیصلے کیے جا رہے ہیں وہ کچھ ایسا بتا رہے ہیں کہ ایک حکمت عملی نہیں ہے، ایک پوائنٹ پہ آپ لوگ متفق نہیں ہیں۔ تبھی پیپلز پارٹی نے استعفوں کا معاملہ اپنے CEC کے اجلاس میں ڈسکس کیا، اور پہلے بھی یہی موقف سامنے آیا کہ استعفے نہ دیے جائیں، اور آج بھی یہی کہا جا رہا ہے کہ استعفے نہیں دیے جائیں گے اور PDM کی دیگر قیادت کو قائل کیا جائے گا۔ اب اس پہ دیکھتے ہیں کہ اب آپ لوگ قائل ہو جاتے ہیں یا وہ لوگ آپ لوگوں کو قائل کر پاتے ہیں۔ البتہ حکومت اس میں تھوڑا سا ریلیف محسوس کر رہی ہے، کیونکہ ان کے تو بالکل عین توقعات کے مطابق ہو رہا ہے نا کہ استعفے ہم کہہ رہے تھے کہ آپ کل کے آج دیں اور وہ نہیں آنے۔ خیر بہت شکریہ نثار شیما صاحب، آپ موجود رہے اور آپ نے اپنا موقف ہمیں دیا۔ ناظرین اس کے ساتھ ہی میں چاہوں گی آپ مجھے اجازت دیجیے، کل انشاءاللہ پھر سے حاضر ہوں گے۔ سیاسی ڈیولپمنٹس بہت تیزی کے ساتھ ہو رہی ہیں، اسی پر ڈسکشن کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے، اور جاتے آتے میں اپیل کروں گی حکومت پاکستان سے، وزیر اعظم پاکستان سے کہ 14واں روز ہے، چیئرمین پیمرا کو ان کے عہدے سے ہٹایا جائے، ان کی تعیناتی غیر قانونی ہے، میرٹ کے خلاف ہے، وہ شخص لگایا جائے جو کہ میرٹ پر پورا اترتا ہو۔ یہ معاملہ ابھی سپریم کورٹ میں، لاہور ہائی کورٹ نے معذرت چاہوں گی چیلنج بھی کر دیا گیا ہے، اور ملک بھر میں احتجاج کا سلسلہ بھی جاری ہے، تو خدا رہا اس مسئلے کو حل کیا جائے، ہم حکومتی ایکشن کے منتظر ہیں۔ بہت شکریہ آپ کا، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔